पाकिस्तान छोड़ के जाने में, विज़िट कंप्लीट होने में अभी कुछ दिन बाकी हैं। लेकिन एक के बाद एक वो नीचे नहीं बैठ रहे, वो स्लो नहीं हो रहे। हाँ। अब उन्होंने ये गाया है, देखिए उनसे बड़ी ये एक गूंज सुनाई दे रही थी ज़ाकिर नाइक की कि ज़ाकिर नाइक जो इतनी बातें कर रहे हैं, तो ऐसा क्यों नहीं होता कि जो ज़ाकिर नाइक हैं, वो पाकिस्तान की नेशनैलिटी ले लें? ठीक है जी। ज़ाकिर नाइक जब से पाकिस्तान पहुँचे हैं, तब से ये बात हो रही है कि ज़ाकिर नाइक इतना पसंद आ गया उनको पाकिस्तान। पीटीआई ने चीफ जस्टिस की तकर्री से मुतालिक पार्लिमानी कमेटी इजलास में शरीक न होने का फैसला कर लिया। पार्लिमानी कमेटी की ज़ेली कमेटी ने बैरिस्टर गौहर समेत पीटीआई अरकान को इजलास में शिरकत की दावत दी थी। IMF प्रोग्राम के तहत टैक्स टू GDP 13.7% तक ले जाने का मिशन है। नादरा का नाम भी थोड़ा टंग इन चीक तरीके से लेते हैं, थोड़ी सी शरारत हल्की फुल्की कर देते हैं, ज्यादा शरारत नहीं, थोड़ी थोड़ी। तो ये तो अभी है, लेकिन आपसे 4-5 साल बाद आगे जाके क्या होगा, अभी मुझे कोई भेज रहा था, बल्कि उस्मान अयूब ने मुझे कुछ वीडियोस भेजी, स्क्रीनशॉट्स भेजे टिकटॉक पे। मैं इधर खुद उसको चलाना बेहतर नहीं समझता। कि लोगों ने उनके साथ जो कुछ कर डाला है, जहाँ पर वो गए। अच्छा, मैं आपको पहले ये बता दूँ कहाँ और गए। पाकिस्तान में ज़रा वो कुरान अकेडमी चले गए, फिर उसके बाद वो डॉक्टर सरार अहमद के किसी वो था उस पे चले गए, जामिया अशरफिया चले गए, कराची में चले गए, नवाज शरीफ से भी मिल लिए, शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर के बाद। फिर मैं देख रही थी कि अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर वहाँ पे उनके उसमें चले गए, वगैरह वगैरह सारी चीज़ें ना चल रही हैं। अच्छा, अब लेकिन जो उन्होंने 2-3 बातें कह दी, मैं आज अपने प्रोग्राम में उस पे बात करना चाहूँ। एक तो ये बड़ी बात हो रही थी कि जी जो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक है, वो नेशनैलिटी लेने लगे क्या पाकिस्तान की? 1 महीने के विज़िट पर अगर वो पाकिस्तान पहुँचे तो इसका मतलब है वो नेशनैलिटी उनका इरादा है। लेकिन डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने तो वो कहते हैं ना कि सबकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। जो ये चाहता था, जो ये चाहता था कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक पाकिस्तान में नेशनैलिटी ले लें, उन्होंने ना कर दी है। उन्होंने ना ही कर दी है। जो कुछ पाकिस्तान के अंदर उनके साथ हुआ है, उसके बाद आपका ख़्याल है कि वो पाकिस्तान में नेशनैलिटी लेंगे? उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है वो दिन, जिस दिन पाकिस्तान में शरीयत नाफिज़ हो गई, उस दिन मैं खुद आकर कहूँगा कि मुझे नेशनैलिटी दो। मुझे पाकिस्तान की नेशनैलिटी चाहिए। मैं खुद आकर ये कहूँगा जिस दिन शरिया लॉ इम्प्लीमेंट हो गया पाकिस्तान में। तो चलें जी, करें हम। देखें, मैं देख रही हूँ कितने शौक से सब मिल रहे हैं उनके साथ। प्राइम मिनिस्टर से लेकर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर तक, जिस जगह जाते हैं, सिंध की गवर्नमेंट, पंजाब की गवर्नमेंट, भाई हर जगह लोग भी नारे लगा रहे हैं। मतलब कुछ नौजवानों के सर फिरे, मन चले नौजवानों के, जो उनसे बड़े ही कड़े सवाल करें, उसके पे भी अभी बात कर लेती हूँ। लेकिन अब भैन कितने हो तुसी? किधर गए? छुप आ गए हैं कहीं? किधर गए हैं? जो लोग कह रहे हैं कि वो उनको अपने पास रखना चाहते हैं, शरीयत लाएं आप। सर, शरिया ला नाफिज करें। देखें, जाकिर नाइक ने कह दिया तो अब तो आपको अपने मुल्क के अंदर शरिया लॉ इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। वो कह रहे हैं। अच्छा, लेकिन मेरा सवाल है जाकिर नाइक से, बड़ा बड़ा अहम सवाल है। देखिए, ये जो इन्होंने बात की, उन्होंने कहा जी शरिया नाफिज कर दें, जिस दिन इम्प्लीमेंट होगी तो पाकिस्तान के अंदर खुद जाके जो है मैं ये कहूँगा, वापस आऊँगा और खुद आके मैं आपको कहूँगा कि जी मुझे जो है ना आप नेशनैलिटी दे दें। मेरा सवाल ही उनसे ये है कि डॉक्टर साहब जो है वो मलेशिया में रहते हैं। मलेशिया में शरीयत नाफिज नहीं है? मलेशिया में शरिया लॉ इम्प्लीमेंट नहीं है? अच्छा, फिर डॉक्टर साहब को सऊदीया कितना ज़्यादा सपोर्ट करता है, आपको पता है? मतलब आप ये देखिए कि डॉक्टर साहब के बारे में कहा जाता है, इस जाकिर नाइक के, जब वो इंडिया में ये जो फतवे शतवे और जितने भी वो खुतबात और स्पीचेस, इंडिया के मुसलमानों को तो उन्होंने उल्लू बना रखा था। मतलब ऐसे एक उल्लू किस्म के वहाँ पे लोग रहते हैं, मैं तो ये सोच ही नहीं सकती थी। पाकिस्तानी पंजाबी एक्सेंट के साथ कुरान शरीफ की बेहुरमती कर रहे हैं, जो मुकद्दस हस्तियां हैं उनको गालियां दे रहे हैं। अगेन, मैं इसको बिल्कुल प्रमोट नहीं कर रहा, मेरे ख्याल से ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन चूंकि इनकी बदमाशी पिछले 1400 साल से ऐसी चलती चली आ रही थी कि कोई सवाल भी नहीं कर सकता। मिशाल खान ने बेचारे ने सिर्फ एक मासूमाना सवाल किया कि अल्लाह ताला ने 2 जोड़े क्यों नहीं बनाए, आदम अव्वा का एक ही जोड़ा बनाया ताकि फिर बहन भाई आपस में धबड़ दूध ढिंकी चिक्की ठा करते रहे। तो उसके ऊपर उसको मार दिया बेचारे। बदमाशी इनकी इतनी, इन्होंने इतनी बदमाशी की
لیکن اب وہ زمانہ نہیں رہا. اب لوگ سوال پوچھ سکتے ہیں. مجھے بڑی حیرت ہوئی, یہ ویڈیو کسی نے بھیجی اور اس لڑکے نے, ذاکر نالائق, پاکستان میں آیا ہوا ہے جہاں پہ اسے پاکستان کی خوب پنگی بجائی اور میرا خیال معافی بھی مانگ لی. وہ جب پی آئی اے کے اوپر 1000 5 بندے آ رہے ہیں, 1000 کلو ساتھ سامان لا رہا ہے اور کہہ رہا ہے مجھے 500 کلو کی رعایت ہے, باقی 500 کلو پہ بھی مجھے نا مفت میں دیا جائے. اور ایک اور ویڈیو اس کی وائرل ہوئی جس میں کہہ رہا ہے میرے پاس بڑا پیسہ, تم تو غریب لوگ ہو. پیسے والا جو خود کہہ رہا ہے میں اتنا پیسے والا ہوں, تو 500 کلو کے کتنے پیسے بنے ہوں گے, دے دے تو پے کر دے, رونا دھونا مچایا ہوا. تو وہی ایسے ہی چھوٹا آدمی ہے. تو ایک طرف ان کا یہ حال ہے, پاکستان کی ایک طرف پنگی بجا رہا ہے, تو دوسری طرف ابھی پاکستان میں ہی ایک لڑکے نے ایک سوال پوچھا پاکستان میں رہتے ہوئے. مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اس نے یہ سوال پوچھ لیا. چلو پوچھ لیا, اس نے ہمت کی, تو ذرا دیکھتے ہیں کہ سوال اس نے کیا کیا اور ذاکر نائک نے کیا جواب دیا. Brother asked a very good question but I have no answer so I'm going to give a very big bongi. تو یہ ڈاکٹر مدیحہ نے ویڈیو شیئر کیا, لیکن میرا خیال سے کہیں اور پہ بھی وائرل ہوئی ہے, اور لوگ بلکہ یہ بھی, ہاں 1 لاکھ ویوز ہو گئے اس کے. دیکھیے ذرا. جی میرا نام واجد احساس ہے اور میں ایک طالب علم ہوں. ڈاکٹر صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ میں پچھلے 4 سال سے ریلیجن کو پریکٹس نہیں کر رہا. میں ایک ریلیجیس پرسن ہوں اور میرے تمام معاملات اچھے چل رہے ہیں. یعنی میں ایک طالب علم کے طور پر ایک اچھا طالب علم بھی ہوں, ایک بیٹے کے طور پر ایک اچھا بیٹا بھی ہوں. دوستوں کے میں جو میرا ایک معاشرے میں کردار ہے یا دوستوں میں ہے وہ بھی بہت اچھا ہے, اور میرے تمام معاملات بھی ٹھیک ہیں. میں کسی سے کچھ لیتا ہوں تو وقت پر واپس کرتا ہوں. بیٹھا ہوا کیسے, بیٹھا ہوا جیسے باندراں دا بادشاہ ہوندا ہے, ٹوپی لائی. اس نے اپنا وخرا فیشن نکالا ہوا ہے. وہ کسی نے جوک مارا ہوا تھا کہ ذاکر نالائق صاحب کوٹ اپنے ابو کا اور پینٹ اپنے بچوں کی کیوں پہن کے آ جاتے ہیں, اوپر گھوڑے تک چڑھائی ہوتی ہے. جب میری اچھا یہ نوٹ کرنا, اس نے یہاں پہ یہ کیا کہا, لڑکے نے کہا کہ میں ارریلیجیس ہوں. اس نے ایتھیسٹ نہیں بولا اپنے آپ کو, اس نے کہا ارریلیجیس ہوں, یعنی میں مذہب کو پریکٹس نہیں کرتا. یعنی ہوں میں مسلمان ہی لیکن میں پریکٹس نہیں کرتا, نماز نہیں پڑھتا, ماتھے نہیں ٹیکتا درباروں پہ جا کے, یا زمین پہ ماتھے نہیں مارتا وغیرہ وغیرہ. تو اب دیکھنا ذاکر نالائق کیا کرے گا آگے سے. یہ 18 منٹ کی ویڈیو ہے, شاید 18 منٹ تو نہیں میں چلاؤں گا. ارے میرے معاملات ٹھیک ہیں تو مجھے کیوں مذہبی ہونا چاہیے؟ ایک یہ, اور یہ ہے کہ مجھے ایتھیسٹ ہونے کا یا ریلیجیس پرسن ہونے کا کیا نقصان ہے جو ایک ریلیجیس پرسن کو نہیں ہے اور اس کو فائدہ ہے. یہ میرا کویشچن ہے ذاکر صاحب سے. اور میں یہ کہوں گا کہ وہ کوئی میٹا فزیکل آنسر نہ دیں, ایسا کوئی ریشنل آنسر دیں جس کا عقل سے اور جس کی اپروچ ریشنل ہو. تھینک یو ویری مچ. اس نے کہا کہ میٹا فزیکل سے مراد اس کی ہے کہ بھونگی شونگی نہ مار دینا, کوئی اڑن کھوتے شوتے, جہنم کی آگ, اور یہ کوئی ایسی بونگی نہ مار دینا, اڑتا تیر نہ پھینک دینا ہوا میں. کوئی ایسا ریشنل جواب دینا جو کہ ثابت ہو سکے, جو کائنات کے اصولوں کے مطابق ثابت ہو سکے. ایم ہی ہوائی فائر نہ کر دینا. تو دیکھیں مجھے پورا یقین ہے اس سے ہوائی فائر ہی مارنا. صاحب آپ کا نام کیا ہے؟ واجد احساس. واجد احساس. آپ مسلمان ہیں؟ آئی ایم ناٹ پریکٹسنگ ریلیجن سر. ہاں, آپ مسلمان خاندان میں پیدا ہوئے لیکن اسلام پہ عمل نہیں کرتے, برابر؟ یس سر, یس. اپنے بھائی صاحب ویسے کتنی ویسے ہمت کی بات ہے, پاکستان جیسے ملک میں اس نے یہ کہہ دیا کہ میں ارریلیجیس ہوں. اس نے اپنا کوئی مرتد نہیں بولا, اس نے لیکن کہا میں پریکٹس نہیں کرتا. بڑی ہمت کی بات ہے. ویسے اتنے ارد گرد اتنے باندر پھر رہے ہیں, کوئی جنگلی جانور, وہیں پہ کوئی تونلا دے ہوتی, کون ذمہ دار ہے؟ یہ ملک تو ایسا ہی ہے. مسلمان خاندان میں پیدا ہوئے, پیندا ہے, 4 سال سے دین پہ عمل نہیں کرتے. اچھا. کہتے ہوں کہ میں طالب علم ہوں اور میرے معاملات بہت اچھے, میں اچھے کام کرتا ہوں, کچھ لیتا ہوں تو ٹائم پہ واپس دے دیتا ہوں اور بہت خوش ہے, تو کیوں اسے دین پہ عمل کرنا چاہیے؟ اچھا سوال ہے بھائی صاحب. ایسے تو اچھا اگلا پارٹ اس نے ایڈریس نہیں کیا کہ کوئی بونگی شونگی نہ مارنا, میٹا فزیکل یہ وہ فلانا, کوئی ریشنل جواب دینا, وہ غائب کر گیا. بہت سے شخص ہے جو بولتے میں بہت اچھا ہوں. کئی شخص ہے. اچھا ہونا کس کے معیار سے؟ آپ کے معیار سے, انسانیت کے معیار سے. یہی ہے نا, لونڈی شونڈی نہیں بنانی, چھوٹی بچی کے ساتھ پکڑ کے دبڑ دوس کر دی, بیوی بدتمیز چپڑا کرا دیا, بیوی اگر شوہر کو دوسری شادی نہ دے وہ بری ہوگی تو اس کو بھی چپیڑ مار کے دوسری سوتن لا کے رکھ دو. اس کے مطابق یہ ہے اچھا کام. ہمارے